अस्सलाम वालेकुम। हॉरर स्टोरी के साथ आज मैं बहुत जोश व खरोश में एक बहुत ही भयानक रियल वाक़या आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रही हूँ। भाई दोस्तों, अगर हॉरर की बात पाकिस्तान में की जाए तो कराची का नाम सबसे पहले आता है। वैसे कराची से भी ज़्यादा पाकिस्तान में ऐसी जगह है जो बहुत कराची तो एक सिटी है, लेकिन ऐसी वीरान जगह है, ऐसे पहाड़ी इलाके हैं जहाँ पर लोगों ने नोट किया हुआ है। लेकिन यह है कि पहाड़ी इलाकों में तो हम सिर्फ कुछ दिनों के लिए जाते, जैसे अपने गांव में जाते हैं, सवात में जाते हैं, और पहाड़ी इलाके जैसे काला मरी और ये चीज़ें हो गई, तो वहाँ हम इसलिए जाते कि हम 1 महीने के लिए जाते, 2 महीने के लिए, बस इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारी छुट्टियाँ इतनी नहीं होती। बस जून जुलाई में छुट्टियाँ तो हम ठंडी इलाकों में जाते जो हमारे गांव है। तो ऑब्वियसली वहाँ जो हमारे साथ इंसिडेंट पेश होते हैं, तो सिर्फ ज़ाहिर सी बात है 2 महीने में तो अब हर रोज़ ऐसा नहीं होगा ना कि हमारे साथ कोई मसला हुआ, यानी अनदर क्रिएचर का, लेकिन कभी कभार होता है। तो वहाँ भी ज़्यादा होगी, शायद वहाँ कराची से ज़्यादा हो, लेकिन वहाँ चूँकि लोग जाते नहीं हैं तो उनको पता कैसे चलेगा कि वहाँ ज़्यादा होते हैं। लेकिन कराची चूँकि एक बहुत बड़ा शहर हो, और आई थिंक इस वक्त जो इंडिया से मुझे देख रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि मुझे बताया जाए कि इंडिया में ऐसा कौन सा शहर है जो इतना इतना हंगामी शहर, यानी दिन रात का पता नहीं चलता, लोग मसरूफ़ होते हैं, यहाँ न दिन होती है न रात, फिर भी जिन्नात ने अपना बसेरा यहाँ पे डाला हुआ है। दोस्तों, हम बात करेंगे उस सिनेमा का जो 2010 में बंद किया गया नॉर्थ पाकिस्तान में, जो कराची के जो नॉर्थ साइड पे जो मौजूद है, और उसका कुछ नाम भी है शीरीन उसमें आता है। आई डोंट नो, मैं भूल गई हूँ, या मुझे शायद बस एक बार सुना है, अब मेरे जहन में नहीं है। ये वहाँ की स्टोरी है। अच्छा, ये लाइव बयान कर रहा था ये बंदा एक प्रोग्राम में, और इससे पहले मैं बताऊं कि एक और प्रोग्राम में ये बताया गया था कि ये जो सिनेमा है इसको 2010 में इसलिए बंद किया गया था क्योंकि यहाँ के जो अमला थी, जब मूवी ख़त्म होने के बाद, यानी शो ख़त्म होने के बाद, जब लोग यहाँ से निकल जाते थे, और रात में जब ये रात में या दिन में जिस भी टाइम ये खामोश होता था, सुनसान होता था, तो यहाँ से आवाज़ें आती थी लोगों की, जैसे अब भी लोग मसरूफ़ है, कोई मूवी देख रहे हैं, और वो जो स्क्रीन होता था ना, उस पर बाकायदा जैसे कोई लगा हुआ है, कोई शो चल रहा है। तो पहले तो वहाँ के अमले ने इस बात को इग्नोर किया कि शायद उनके दिमाग में, शायद ज़ाहिर सी बात है, आप एक जगह पे हर वक्त होते हो तो फिर आपके दिमाग में भी दिन रात वही चीज़ें होती है। तो उन्होंने तो पहले नोट नहीं किया, लेकिन एक दिन सफाई के ख्याल से जब एक बंदा ये सब तो सुन रहा था, स्वीपर था वहाँ का, लेकिन जब वो अंदर आया, क्योंकि लोग मूवी देखते हुए बहुत सारे खाने खाते हैं, इधर उधर की चीज़ें, पॉपकॉर्न वगैरह, तो वो अंदर आया सफाई के लिए। तो उन्होंने देखा कि जब वो सफाई करने का, तो उन्होंने देखा कि स्क्रीन ऑन है, और उस पर कोई सफ़ेद चादर में ऐसी मूवी चल रही जिसमें, यानी उसकी जो स्क्रीन की जो फ़ोटो थी, जो चीज़ चल रहा था, वो सिर्फ़ एक सफ़ेद चादर ओढ़े हुए औरत या शख्स जो भी था वो खड़ा है या खड़ी है, बस। वो हैरान था कि सबसे पहले तो उसको ये अंदाज़ा नहीं हो रहा था कि भाई ये मूवी कौन सी चल रही जो एक जगह पे खड़ी है और आवाज़ें आ रही है। दूसरी बात, ये लगाई किसने है। वो जाके उसने स्क्रीन व्रीन चेक की, तो पहले तो उसने सोचा कि चलो लगाई होगी किसी काम के गरज से, तो उसने अपनी सफाई पे ध्यान दिया, लेकिन अचानक वो फिर चंद सेकंड के लिए रोका, और जाके उसने सारे स्विच, उसने सोचा कि चलो मैं बंद करता हूँ। तो उन्होंने जब वो स्विच की तरफ गया तो सारे स्विच ऑफ थे, स्क्रीन लगा हुआ था। वो वापस आया, उसने स्क्रीन की तरफ देखा कि ये ऐसी ही, इसके अंदर मैं नज़र आ रहा हूँ, ये क्या है। तो उसने देखा कि वो जो वो जो चीज़ खड़ा था स्क्रीन पे, जो मूवी या जो सीन था, जो पिक्चर थी, उसने अपना सर उठाया और उस आदमी को देखने लगा जो स्क्रीन को देख रहा था। तो वो डरा, वो भागता गया और चीखें मारता रहा, क्योंकि जाहिर सी बात है, बंदा इतना तो समझ जाता है कि कुछ और है, उसने उसकी आंखों में कुछ देखा होगा, और बाहर आते हुए वो उसी दिन से गायब है। कहते हैं कि वो भाग गया है, और उसका फिर
اس نے جب اس کو باہر دوسرے جو سویپر یا جو چوکیدار مجھے انہوں نے پکڑا تو انہوں نے کہا کہ اسکرین آن تھا اور اس میں صرف ایک ہی تصویر تھی جو کسی بھوت کی تھی جو سفید چادر اوڑھے ہوئے تھا، اور میں ڈر گیا ہوں۔ اب تک جو آوازیں ہمیں سنائی دیتی تھی وہ ہمارے دماغ میں نہیں بلکہ اس سنیما کے اندر سے آتی تھی، یہاں کچھ ہے۔ وہ بھاگ گیا اور یہ کہانی مشہور ہو گئی۔ آج تک وہ پھر سنیما تو بند ہو گئی، لیکن اس سے پہلے بھی جب تک سنیما بند نہیں تھا اس آدمی کو کسی نے نہیں دیکھا۔ اب اس سنیما کی ایک اور کہانی سنو دوستو، ایک اور ایسی کہ اسی سے جڑی ہوئی ہے۔ کچھ کنسٹرکشن کا کام روڈز پہ ہو رہا تھا اسی سنیما کے ارد گرد، تو یہاں کے جو ورکر تھے وہ دن رات کام کرتے تھے کیونکہ کام تیزی سے ہونا تھا۔ اور اس میں ایک بندہ تھا، اس نے اپنی سٹوری لائیو بتائی تھی کہ اسی سنیما کے دیوار پہ جب میں رات کے 3 بجے آ رہا تھا تو 3 بجے تو میں نکلا تھا، لیکن 3:30 تک میں اس ایریا میں انٹر ہوا تھا۔ یہاں روڈ تھوڑا مطلب صحیح تھا اور تھوڑا کچا تھا، جسے ہم کچا کہتے ہیں نا، جیسے انڈر کنسٹرکشن تھا۔ تو اس نے کہا کہ اب میں اپنے بائک کو مطلب تھوڑا بیلنس دیتی ہوں کیونکہ یہ جگہ کافی مطلب یہ روڈ کچا تھا اور گھڑے وغیرہ تھی، تو میں آرام سے آ رہا تھا۔ اب میں دور سے ایک لڑکی دیکھ رہا ہوں جس نے عبایا پہنا ہوا ہے اور اس نے ایک کالج بیگ یا اسکول بیگ جیسے اسٹڈی بیگ آپ کہتے ہیں جس میں اسٹڈیز بک ہوتے ہیں، وہ ہے جو شولڈر بیگ ہے نا، وہ اس نے لیا ہے شولڈر پہ۔ اب میں حیران اس بات میں ہوں کہ میں جو اس کے قریب پہنچا گیا تو میں حیران ہوں کہ وہ بیک سائڈ مطلب دیوار کی طرف کیوں دیکھ منہ کر کے کڑی ہے، دیوار سے بالکل ایسے جیسے اگر وہ ایک قدم بھی نہیں بلکہ تھوڑا سا اپنا پاؤں اٹھائے تو دیوار میں سے بالکل لگے گی، اتنا وہ دیوار کے قریب تھی۔ لیکن اس نے اپنا منہ، ظاہر سی بات ہے اس کا بیگ مجھے نظر آ رہا تھا جو شولڈر پہ تھا، تو اس کا منہ دیوار کی طرف تھا۔ تو میں حیران تھا، میں نے ادھر ادھر دیکھا کہ شاید اس کے ساتھ کوئی ہوگا۔ پھر میں کہہ رہی ہوں کہ ایسی کون سی کوچنگ کالج اسکول ہے جو رات کے 3 بجے یہ جا رہی ہے یا آ رہی ہے یا کسی بس وغیرہ وین کا انتظار کر رہی ہے۔ مجھے معاملہ کچھ عجیب لگا۔ اب مجھے یہ ذہن میں تھا کہ بھئی میرے گھر والوں نے مجھے بتایا بھی تھا کہ رات کے ٹائم اگر آپ سے کوئی لفٹ مانگے تو نہ دے، کیونکہ اس جگہ کی بہت ساری باتیں مشہور تھی۔ ایک تو چوروں ڈکیتوں سے متعلق، دوسری یہ جو انادر کریچرز اور سنیما کی جو سٹوری تھی جو اسکرین والی، یہ بھی کافی مشہور تھی اور یہاں سے لوگوں کو عجیب و غریب آوازیں بھی آتی ہے۔ اب تو بالکل وہ سنیما ویران ہے، اب تو اور بھی زیادہ خوف وہاں پھیلا ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں اور یہ نہیں کہ میں ناخبر ہوں، دوسرے سٹوریز میں جیسے بندہ ناخبر ہوتا، تو میں تھوڑا آہستہ آہستہ، بائک تو ویسے بھی میرا آہستہ سلو تھا، یعنی کیونکہ وہ راستہ صحیح نہیں تھا، تو میں اور تھوڑا سلو ہوا اور اس کو دیکھ رہا تھا کہ مطلب یہ کوئی جن بھوت ہے یا کوئی مطلب عورت کا استعمال کر کے چوریاں اور ڈکیتیاں جو کرتے ہیں نا، کہ اب یہ عورت لیفٹ مانگی اور جب آپ روکو گے تو اس کے پیچھے یا کہیں چھپے ہوئے ہوگے آدمی اور وہ آ کے تم سے پیسٹل کے ذریعے سارا کچھ بائک اور موبائل تک چھینے گا۔ تو میں تھوڑا روکا اور میں نے سوچا کہ چلو جاؤ دیکھو یہ لڑکی بھاگ رہی ہے، ایسا کیا ہو رہا ہے۔ تو میں جیسے ہی اب بائک سے اترنے لگا ہوں نا، تو پھر میرے ذہن میں کچھ آیا اور میں نے بائک کو مطلب سٹارٹ ہی رہنے دیا۔ میں اس کو دیکھ رہا تھا اور دوستو اب جو بتانے والی ہوں نا، بہت ہی ہارر، کہ اس نے جو بیگ پہنا تھا شولڈر پہ وہ اصل میں اس کا شولڈر نہیں تھا جو مجھے نظر آ رہا تھا، اور نہ وہ دیوار کی طرف دیکھ رہی تھی بلکہ اس کا بیک سائڈ اور جو منہ والا سائڈ وہ دونوں ایک ہی تھا، یعنی بیک سائڈ اس کا فیس سائڈ بھی تھا اور فیس سائڈ اس کا بیک سائڈ بھی تھا، اور اس کی پیروں پہ میری نظریں گئی۔ جو عموماً کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے پیروں کو پہلے دیکھو کیونکہ اس کے پیر الٹے ہوتے، تو پیر تو اس کے مجھے نظر ہی نہیں آئے، لیکن اس کی ٹانگیں اتنی لمبی لمبی ہوتی جا رہی تھی، اور میں نے ڈائریکٹ موٹر سائیکل کا جو بائک کا جو وہ تھا اس پہ پاؤں رکھا اور وہ جیسے اڑ کے، یعنی اب میں پورے نظارے کو دیکھ رہا ہوں، وہ اتنی تیزی سے اس کے اور میرے بیچ میں فٹ پاتھ تھا، وہ ایسے اڑ کے جیسے زمین سے
5-6 सेकंड के लिए वो ऐसे उड़ के फुटपाथ पे आई है और मैंने बाइक तेज़ की, लेकिन चूँकि वो रास्ता कच्चा था तो मैंने ख़ुद को मतलब संभलते संभलते फिर कई बाइक को मैंने बैलेंस किया था और तेज़ी से वहाँ से निकला। और घर आते ही मुझे, जैसे अमूमन लोग कहते बुखार, तो बुखार नहीं था, बल्कि मुझे ऐसा फ़ील हो रहा था सोने में भी, जैसे मैं सो रहा था और जैसे मुझे लगता था कि कोई दब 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 भाग के मेरे सराहने आके वो आवाज़ ख़त्म हुई हुई। और फिर मैं मेरा काम भी गया, क्योंकि मैं नहीं जा रहा था फिर, और मेरी तबीयत आज तक ख़राब है। और दोस्तों, ये कहानी इतनी पुराने ज़माने की नहीं, ये 17 जुलाई जो अभी गुज़री है, इसको रात के टाइम हुई है।